अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, लाइव इस्लामाबाद के स्पेशल एडिशन के साथ मैं हूं नदीम हुसैन। इस दफ़ा हज के इंतज़ामात के हवाले से मुतनाज़ बातें जो हैं सामने आई। करप्शन, अकरबा परवरी के इल्ज़ामात जो हैं वो लगाए गए और हज जैसा मुक़द्दस फ़रीज़ा जो है वो गहना कर रह गया। पार्लियामेंट के अंदर भी आवाज़ें उठीं कि वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर हामिद सईद काज़मी साहब से इस्तीफ़ा जो है वो तलब किया जाए, और काबीना के ही एक रुकन ने यह मुतालबा भी कर दिया। सेनेट और कौमी असम्बली की कायमा कमेटियों के ने रिपोर्ट तलब की और उसके बाद एक 3 रुकनी कमेटी बनाई गई जो इसकी तहकीकात करे, और इसके साथ साथ FIA जो है वो इसकी तहकीकात कर रही है। डायरेक्टर हज राव शकील जो हैं वो हिरासत में हैं। अब ये मामलात जो हैं और इससे वाबस्ता बहुत से सवालात हैं जिनके जवाबात आना जो हैं वो ज़रूरी हैं। मेरे आज के मेहमान वफाकी वज़ीर बराए मजहबी अमूर हामिद सईद काज़मी साहब। हामिद सईद काज़मी साहब, ये फरमाइएगा कि हज एक मुक़द्दस फ़रीज़ा है और जो कुछ हुआ उस पर बहुत सवालात हैं, लेकिन ये करप्शन, ये अकबरा परवरी, ये सारी चीज़ें जो हैं ये एकदम उठकर जो है इस हज के हवाले से जो है वो सामने आई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका शुक्रगुज़ार कि जब मुझ पर हर तरफ से इल्ज़ामात की बौछार हो, बग़ैर किसी सबूत के किरदार कुशी हो रही हो, आपने कम अज़ कम मेरी बात कहने सुनने का मुझे मौका अता किया है। हज अरकान इस्लाम में से बहुत अहम रुकन है, मुक़द्दस सफ़र है, अक़ीदतों और मोहब्बतों की आमाजगाह है, और इसके हवाले से अगर कोई करप्शन करता है तो ज़ाहिर है कि क़ानूनी और अखलाक़ी एतबार से तो मुजरिम है ही, और दीनी और मजहबी हवाले से वो यकीनन अल्लाह रसूल का बहुत बड़ा मुजरिम है और उसको किसी सूरत में स्पेयर नहीं करना चाहिए। अब इसमें जो सवाल है वो ये है कि हम अरबी मुअल्लम जो है क्यों नहीं लेते। वहाँ से इतराज़ ये आता है कि जनाब हमसे कदम कदम पे रिश्वत मांगी जाती है, रोड़े अटकाए जाते हैं, लिहाजा हम सिर्फ सहूलत फ़राहम करने के लिए तैयार हैं, इससे आगे जाने के लिए तैयार नहीं। मतलब ये कि मैं नहीं समझ पाया कि आपके इस सवाल का मकसद क्या है। अरबी मुअल्लिम क्यों नहीं लेते? ज़ाहिर है कि जो भी हाजी जाते हैं उनकी किसी न किसी मकतब से वाबस्तगी होती है और वो मकतब जो है वो मुअल्लिमीन के ज़ेर इंतज़ाम ही चलते हैं, तो मुअल्लिम नहीं लेते। आपका अगर ये मतलब है कि हुज्जाज किराम की हज की अदायगी के लिए वहाँ पर कोई मुअल्लिम हर वक्त उनके साथ होना चाहिए, तो मेरा ख़्याल है कि ये शायद दुनिया के किसी मुल्क के हाजी के साथ वो वहाँ का मुअल्लिम तो नहीं होता साथ। अच्छा, इसमें ये फरमाइएगा कि रहाइश गाहों का जब मसला उठा तो 2 किलोमीटर के बाद रहाइश गाहें जो हैं वो 3600 रियाल पे वो ली गई। उससे पहले जो है इससे सस्ती मिलती थीं, और इसके अंदर जो है बड़े पैमाने पर राव शकील साहब ने खुद एडमिट किया कि 1 अरब रुपए की करप्शन जो है वो हुई है। मैं अर्ज़ करूँगा कि राव शकील साहब ने क्या एडमिट किया ये मुझे नहीं पता। आपने ये ख़बर कहाँ से निकाली? वो इसलिए कि राव शकील साहब को जो यहाँ से बिल्डिंग हायरिंग के लिए जो रकम टोटल भेजी गई थी, वो टोटल रकम पाकिस्तानी 95 करोड़ रुपए के करीब बनती है, जो उस वक्त हमने रिलीज़ की थी, भेजी थी, जिस वक्त राव शकील साहब वहाँ थे। उसमें से 77 करोड़ रुपए राव शकील साहब ने बिल्डिंग हायर करने के लिए जो वो उन्होंने की है। एडवांस पेमेंट का तरीकाकार होता है? जी होता है कि पहले ही पैसे दे दिए जाएं उन बिल्डिंग्स पे, इस बात का जायज़ा लिए बगैर कि वहाँ पे सहूलतें क्या मुयस्सर होगी लोगों को, ना खुराक का सही बंदोबस्त, ना AC खैमे मिल सके, ना वहाँ पे कोई दीगर इंतजामात। नहीं, माफ़ कीजिए नदीम साहब, लगता यह है कि आपको हज मामलात का सही मालूम नहीं है, वरना ये सवाल आप इस अंदाज से न करते कभी। वो इसलिए कि खैमों का ताल्लुक बिल्डिंग हायरिंग से कोई ताल्लुक नहीं है, वो एक अलहदा इशू है। लेकिन सहूलियात जो हैं वो तो दी जानी चाहिए थी ना। मैं अर्ज़ कर रहा हूँ कि आप अगर कोई स्टेप बाय स्टेप चलेंगे तो कोई हमारे सुनने वालों की समझ में भी आएगा। आप इस तरह मॉडल अप कर देंगे, किसी के पल्ले कुछ नहीं पड़ेगा। बिल्डिंग हायरिंग एक अलहदा इशू है, ट्रांसपोर्टेशन एक अलहदा इशू है, मीना अराफात में जो सहूलियात हैं, खैमे वगैरह हैं, वो एक अलहदा इशू है, प्राइवेट टूर ऑपरेटर्स वो एक अलहदा इशू है। ये मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं, जब उन तक उनको अलहदा अलहदा नहीं समझेंगे बात नहीं आएगी। बिल्डिंग हायरिंग के हवाले से जहाँ तक आपने ये बात की कि जी एडवांस का मतलब ये नहीं है कि बिल्डिंग देखे बगैर, ज़ाहिर है बिल्डिंग देखे बगैर कोई ख्यालों और ख्वाबों में तो कोई नहीं दे सकता। वहाँ जाते हैं बाकायदा फ़ासला नापा जाता है, बिल्डिंग की कंडीशन देखी जाती है,
اس کے اندر کتنی اکوموڈیشن اویلیبل ہے، ہر چیز کا وہاں پر ایک کرائٹیرین ہے، ایک معیار لیکن ہے۔ جو ادائیگی کی گئی ہے، جو طریقہ کار اپنایا گیا، یہ بھی پہلی دفعہ واقعہ ہے کہ ایک سعودی شہزادہ جو ہے وہ اٹھ کے لیٹر لکھ رہا ہے کہ جناب میں سستا دینے کے لیے تیار تھا، انہوں نے مہنگی لے لی۔ میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ میں پھر عرض کروں گا کہ آپ چیزوں کو مڈل اپ کر رہے ہیں۔ سعودی شہزادے کا خط ایک ڈیفرنٹ ایشو ہے، مجھے اس پر کہنے کی کوئی ضرورت نہیں، وہ اس لیے کہ وہ سپریم کورٹ میں انہوں نے بھیجا تھا، سپریم کورٹ نے اس پر نوٹس لیا، اور ان کا اعتراض آپ کے علم میں ہونا چاہیے کہ ان کا جو اعتراض تھا وہ بنیادی طور پر راؤ شکیل پر نہیں تھا، بلکہ راؤ شکیل صاحب کو واپس بلانے کے بعد جو دوسری ہائرنگ کمیٹی ہوئی جس کی سربراہی خود وفاقی سیکٹری کر رہے تھے، تو یہ انہوں نے اعتراض اس کمیٹی پر کیا، اور ہمارے فیڈرل سیکٹری نے سپریم کورٹ میں اس کا جواب جمع کرا دیا۔ اب سپریم کورٹ سے بڑا فورم ہمارے ملک میں اگر کوئی ہے تو پھر آپ مجھ سے جواب طلبی کر لیجیے۔ یہ فرمائیے گا کہ یہ ذرا اس انتظامی ڈھانچے کو بھی سمجھ لیں کہ آپ وفاقی وزیر برائے مذہبی امور ہیں، آپ کا بھی ملتان سے تعلق، راؤ شکیل صاحب ان کا بھی ملتان سے تعلق، سیکٹری حج ان کا بھی ملتان سے تعلق، کہا گیا کہ وزیر اعظم کی یہ قریبی رفقا ہیں اور یہ ساری ٹیم جو ہے یہ بنائے گی۔ کیا آپ کے علم میں نہیں تھا کہ راؤ شکیل پر نیب کے مقدمات ہیں، وہ اسی یہ لسٹ پر ہیں؟ کہاں سے آگے وہ؟ پہلی بات تو یہ ہے کہ راؤ شکیل کا تعلق ملتان سے نہیں ہے، یہ ایک فیبریکیٹڈ سٹوری ہے جو پرائم منسٹر کو پریشرائز کرنے کے لیے بنائی گئی ہے۔ میرا تعلق ملتان سے ضرور ہے، میں ملتان کا رہنے والا ہوں، لیکن میں الیکٹ ہوا ہوں ڈسٹرکٹ رحیم یار خان سے، اور مجھے منسٹری بھی اسی پس منظر میں ملی ہے۔ اگر آغا سرور رضا صاحب جو سیکٹری ہیں ان کا تعلق ملتان سے ہے تو کیا ملتان سے تعلق رکھنا کوئی جرم ہے؟ یہ کوئی خطا ہے؟ لیکن راؤ شکیل صاحب کہاں سے ہے؟ کیا آپ کے علم میں نہیں تھا ان پر نیب کے مقدمات ہیں، ان کا نام ای سی ایل لسٹ پہ ہے، وہ کرپشن کے اندر ملوث ہیں اور ایک ایسے شخص کو ڈائریکٹر حج مقرر کر دیا جاتا ہے؟ بات یہ ہے کہ ڈی جی حج مقرر کرنا یہ میری ڈسکریشن نہیں ہے، میرے اختیار میں بھی نہیں ہے، اس کا ایک پروسیجر ہے۔ سارے ملک میں اس گریڈ کے آفیسرز کو سرکولیٹ کیا جاتا ہے کہ آپ میں سے جو لوگ وہاں ڈی جی حج کے طور پر پوسٹنگ کے خواہش مند ہیں وہ ریکویسٹ بھیجیں، ان کی ریکویسٹ آتی ہے، پھر 5 فیڈرل سیکریٹریز جس میں سیکٹری کیبنٹ بھی ہوتا ہے اور سیکٹری ریلیجیس افیئرز بھی ہوتا ہے، وہ ان کا انٹرویو کرتے ہیں، اور وہ انٹرویو کرنے کے بعد جو اس میں سے شارٹ لسٹ ہوتے ہیں تو شارٹ لسٹڈ 3 بندوں کا پینل پی ایم ہاؤس میں بھیجا جاتا ہے، اور وہاں سے ان 3 میں سے کسی ایک کی فائنل اپروول پرائم منسٹر صاحب کرتے ہیں۔ وزیر اعظم صاحب نے راؤ شکیل کی تعیناتی میں اپنے ڈسکریشنری پاورز استعمال کیے؟ ڈسکریشنری پاور تو ہے ہی نہیں، میں نے بتایا کہ ڈسکریشن نہیں تھی، وہ تو یہ ایک پروسیجر ہے، انٹرویوز ہوئے، ان کی شارٹ لسٹنگ ہوئی، اور جو شارٹ لسٹنگ کے بعد جو 3 نام تھے وہ وہاں پہ بھیجے گئے، اور ان 3 میں کرمنل سے پروسیڈنگز ہو رہی ہیں حامد سعید کاظمی صاحب ان کے خلاف، سی ایل پہ ان کا نام ہے۔ میں عرض کروں کہ مجھ سے آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ نہ میں ان کا انٹرویو لینے والا ہوں، نہ ان کو اپوائنٹ کرنے والا ہوں، یہ سوال میرے اوپر تو بالکل بے تکا ہے نا۔ اگر کہیں پروسیجر سے انحراف کیا گیا ہو، دیکھیے بات یہ ہے کہ جب کسی شخص پر کوئی الزام ہوتا ہے تو کیا ملزم اور مجرم کو آپ ایک صف میں کھڑا کر سکتے ہیں؟ لیکن چونکہ آپ وفاقی وزیر ہیں وزارت مذہبی امور کے، آپ کے ہاں اس کو ڈائریکٹر حج کے طور پہ تعینات کیا گیا، اس لیے میں یہ سوال آپ سے پوچھ رہا ہوں۔ تو میں اسی لیے جواب دے رہا ہوں جناب کہ ان پر الزامات ہوں گے، لیکن کیا ان کی پوسٹنگ جو ہے کیا غیر قانونی ہے؟ دیکھیے آپ غیر اخلاقی کہہ سکتے ہیں زیادہ سے زیادہ کہ بھئی ایک شخص جس پر الزامات تھے ان کو اس طرح کیا گیا، لیکن وہ پروسیجر سے گزر کے آئے ہیں، ان کے انٹرویوز ہوئے ہیں 5 فیڈرل کیا سیکریٹریز میں۔ 8 لوگوں کو سپرسیڈ نہیں کیا گیا ان کو اس پوسٹ پر لانے کے لیے، اور یہی وہ نقطہ ہے جس کی بنا پر کرپشن کی جو ہوا ہے وہ پھیلی؟ میں عرض کروں گا کہ کرپشن کی ہوا کیوں پھیلی یہ تو آپ رفتہ رفتہ چلیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا۔ سابقہ ادوار میں بھی حج کے معاملات میں یہ شور شرابہ اٹھتا رہا ہمیشہ۔ اس برس یہ عجیب تماشا ہوا ہے کہ جب ہم ٹرانسپیرنسی کی طرف چل رہے ہیں، میں پورے دعوے کے ساتھ کہہ رہا ہوں کہ اس سال کرپشن پچھلے